भर की मुलाकात भी एक मुलाकात ही है, क्योंकि हम रूबरू तो हैं। अलबत्ता चलिए मैं इरशाद और ज्यादा वक्त ना लेते हुए मैं हाजिर करता हूँ चार मिसरे समात फरमा लें कि अल्फाज को असर से जुदा कर दिया गया। अल्फाज को असर से जुदा कर दिया गया, यानी बदन को सर से जुदा कर दिया गया। अल्फाज को असर से जुदा कर दिया गया, यानी बदन को सर से जुदा कर दिया गया, और पहले तमाम जख्मों पर छिड़का गया नमक। पहले तमाम जख्मों पर छिड़का गया नमक, फिर हमको चारागाह से जुदा कर दिया गया। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। फिर हमको चारागाह से जुदा कर दिया गया। पहले तमाम जख्मों पर छिड़का गया नमक, फिर हमको चारागाह से जुदा कर दिया गया। और चार मिसरे और देखिएगा कि रात होते ही बदन ओढ़ के सो जाते हैं अयाज भाई, कि रात होते ही बदन ओढ़ के सो जाते हैं। हम हैं मजदूर थकन ओढ़ के सो जाते हैं। बहुत अच्छा है, बहुत शुक्रिया। रात होते ही बदन ओढ़ के सो जाते हैं, हम हैं मजदूर थकन ओढ़ के सो जाते हैं। और खास तवज्जो चाहूंगा इन दो मिसरों पर कि मौज मस्ती में मगन रहते हैं बच्चे, लेकिन मौज मस्ती में मगन रहते हैं बच्चे, लेकिन बूढ़े माँ बाप घुटन ओढ़ के सो जाते हैं। यार क्या मौज मस्ती में मगन रहते हैं बच्चे, लेकिन बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। बूढ़े माँ बाप घुटन ओढ़ के सो जाते हैं। बहुत अच्छा है। और देखिएगा दो तीन शेर और देखिएगा कि अर्ज करता हूं कि बेवा की आबरू लुटी झुग्गी में रात भर। झुग्गी मीन झोपड़ी, ये बम्बई का एक लफ्ज है झुग्गी। कि बेवा की आबरू लुटी झुग्गी में रात भर, चीखें तड़प के रह गई बस्ती में रात भर। चीखें तड़पती रह गई बस्ती में रात भर। और शेर देखिएगा कि बेटा बहू तो जाके रजाई में सो गए। बेटा बहू तो जाके रजाई में सो गए, माँ बाप खांसते रहे सर्दी में रात भर। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है भाई। बेटा बहू तो जाके रजाई में सो गए, माँ बाप खांसते रहे सर्दी में रात भर। और बैसाखियां जला के भी सर्दी न कम हुई। बैसाखियां जला के भी सर्दी न कम हुई, तब खून दिल जलाया अंगीठी में रात भर। तब खून दिल जलाया अंगीठी में रात भर। और शेर देखिएगा कि बेटा सवाब के लिए मक्का चला गया। बेटा सवाब के लिए मक्का चला गया, वालिद रहा अजाब की मुट्ठी में रात भर। बेटा सवाब के लिए मक्का चला गया, वालिद रहा अजाब की मुट्ठी में रात भर। और बच्चे थे भूखे इसलिए वो भी न सो सके। बच्चे थे भूखे इसलिए वो भी न सो सके, मैं भी जला मलाल की भट्टी में रात भर। बहुत अच्छा। बच्चे थे भूखे इसलिए वो भी न सो सके, मैं भी जला मलाल की भट्टी में रात भर। और उसने अंगूठी मंगनी की लौटा तो दी मगर, उसने अंगूठी मंगनी की लौटा तो दी मगर, चेहरा रहा उसी का अंगूठी में रात भर। बहुत अच्छा है, जी शुक्रिया। उसने अंगूठी मंगनी की लौटा तो दी मगर, चेहरा रहा उसी का अंगूठी में रात भर। और दो शेर और देखिएगा कि अंगूठे रखे हैं गिरवी महाजनों के यहाँ। अंगूठे रखे हैं गिरवी महाजनों के यहाँ, हमारे तीर कमानों का जाने क्या होगा।
हमारे तीर अंगूठे रखे हैं गिरवी महाजनों के यहाँ, हमारे तीर कमानों का जाने क्या होगा। और बुजुर्ग ईंट के भट्टे में काम करते हैं, बुजुर्ग ईंट के भट्टे में काम करते हैं, जवान बेटों के शानों का जाने क्या होगा। बुजुर्ग ईंट के भट्टे में काम करते हैं, जवान बेटों के शानों का जाने क्या होगा। और एक शेर मिर्जा गालिब की जमीन में एक गजल मतला और चंद अशार हाजिर करता हूँ। मतला अर्ज है कि दिले मुश्तर पर मोहब्बत की नजर होने तक, दिले मुश्तर पर मोहब्बत की नजर होने तक, घुट के मर जाए ना अल्फाज असर होने तक। दिले मुश्तर पर मोहब्बत की नजर होने तक, घुट के मर जाए ना अल्फाज असर होने तक। और रात भर नींद उन्हें भी नहीं आई होगी, रात भर नींद उन्हें भी नहीं आती होगी, करवटें हम भी बदलते हैं सहर होने तक। रात भर नींद उन्हें भी नहीं आती होगी, करवटें हम भी बदलते हैं सहर होने तक। और आब यूं ही नहीं आती है किसी पत्थर पर, आब यूं ही नहीं आती है किसी पत्थर पर, इम्तिहानों से गुजरता है गोहर होने तक, इम्तिहानों से गुजरता है गोहर होने तक। और शेर देखिएगा कि सर पर हर लम्हा नई एक कयामत गुजरी, सर पे हर लम्हा नई एक कयामत गुजरी, शाही जिंदान की दीवार में दर होने तक। सर पे हर लम्हा नई एक कयामत गुजरी, शाही जिंदान की दीवार में दर होने तक। और ये जो पत्थर की हवेली नजर आती है तुम्हें, ये जो पत्थर की हवेली नजर आती है तुम्हें, हमने कुर्बानियां दी हैं इसे घर होने तक। बहुत अच्छा है तुम्हारा, ये शुक्रिया। बहुत अच्छा शेर है। ये जो पत्थर की हवेली नजर आती है तुम्हें, हमने कुर्बानियां दी हैं इसे घर होने तक। और शेर देखेगा कि कूच कर जाए ना दुनिया से दीवाना कोई, कूच कर जाए ना दुनिया से दीवाना कोई, मुंतजर जिनका है उनको ही खबर होने तक। कूच कर जाए ना दुनिया से दीवाना कोई, मुंतजिर जिनका है उनको ही खबर होने तक। और शेर देखिएगा कि जुस्तजू शर्त है तकमीले तमन्ना के लिए, जुस्तजू शर्त है तकमीले तमन्ना के लिए, जंग हालात से लाजिम, जंग हालात से है लाजमी सर होने तक। बहुत अच्छा है। जंग हालात से है लाजमी सर होने तक। और तुख्म उम्मीद सभी बोते हैं लेकिन कोई, तुख्म उम्मीद सभी बोते हैं लेकिन कोई, जिंदा रहता है समरदार शजर होने तक। शजर होने, तुख्म उम्मीद सभी बोते हैं लेकिन कोई, जिंदा रहता है समरदार शजर होने तक। और शेर देखिएगा कि है जरूरी किसी जुगनू से ताल्लुक रखना, है जरूरी किसी जुगनू से ताल्लुक रखना, सूरज उगता है कहाँ रात बसर होने तक। है जरूरी किसी जुगनू से ताल्लुक रखना, सूरज उगता है कहाँ रात बसर होने तक। और मेरी औकात भला क्या है सिकंदर तक भी, मेरी औकात भला क्या है सिकंदर तक भी, जेर होता है मुकद्दर के जबर होने तक। बहुत अच्छा। जेर होता है मुकद्दर के जबर होने तक। और चाहे अशरफ के खलीफा हो खुदा का लेकिन, चाहे अशरफ के खलीफा हो खुदा का लेकिन, आदमी रहता है बशर होने तक। बहुत अच्छा, शुक्रिया साहब। आदमी रहता है बशर होने तक। और इश्क फरमाने से पहले ये समझना होगा,
عشق فرمانے سے پہلے یہ سمجھنا ہوگا فائدہ ہوتا نہیں کوئی ضرر ہونے تک. عشق فرمانے سے پہلے یہ سمجھنا ہوگا فائدہ ہوتا نہیں کوئی ضرر ہونے تک, اور گو کہ مشکل نہیں منزل پہ پہنچنا, لیکن گو کہ مشکل نہیں منزل پہ پہنچنا, لیکن رہبری شرط ہے تکمیل سفر ہونے تک. رہبری شرط ہے تکمیل سفر ہونے تک. اور شاعری کم تو نہیں مارے کا آرائی سے, شاعری کم تو نہیں مارے کا آرائی سے, شعر ہوتا ہے کہاں خون جگر ہونے تک. شاعری کم تو نہیں مارے کا آرائی سے, شعر ہوتا ہے کہاں خون جگر ہونے تک, اور دل مشتر پہ محبت کی نظر ہونے تک, گھٹ کے مر جائیں نہ الفاظ اثر ہونے تک. بہت بہت شکریہ صاحب, بہت شکریہ. بہت ہی خوبصورت کلام جناب آپ نے, بہت شکریہ. پتہ نہیں مجھے لگتا ہے کہ انڈیا میں کوئی حبیب جالب جو ہے وہ پیدا ہو گئے. نہیں بات کیا ہے یار بھائی, دیکھیے آپ کا, اور آپ کے اندر جو ہے نا, میں نے کہا نا, وہ آپ عوامی دکھوں سے اس کی عکاسی جس انداز میں آپ کرتے ہیں نا, راحت منظوری بھی کرتے تھے اللہ تعالیٰ. جی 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 بالکل بالکل. اور آپ نے بھی وہی بیڑا اٹھایا ہوا ہے, اور مجھے ایسے لوگ بھی بہت کم ہوتے ہیں, کم شاعر ہیں جو ایک خاص نہج پہ نا اپنی شاعری کرتے ہیں, اور آپ نے اس کو بہت خوبصورت انداز میں نبھاتے ہیں. میری کوشش یہ رہتی ہے کہ میرے آس پاس یا میرے اطراف میں جو گزرتا ہے تو میں اس کو اپنی شاعری میں یا شعر کے فارمیٹ میں اس کو ڈھالنے کی کوشش کروں. بالکل بالکل, یہ میری کوشش رہتی ہے ہمیشہ سے. اب اس میں کہاں تک میں کامیاب ہوں, کہاں تک ناکامیاب, تو یہ اہل علم کے پاس ہے یہ فیصلہ, کہ وہ اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں. البتہ میرا کام ہے کوشش کرنے کو, میں کوشش کرتا ہوں بس. جی بالکل صحیح بات پتہ کیا کہ جو شخص عاجزی کو اپنا یعنی بدن کا لبادہ بنا لیتا ہے نا, اوج اللہ تعالیٰ اسی کے مقدر میں دیتا ہے. بے شک بے شک. تو انشاءاللہ اور مجھ سے تو ایاز بھائی آپ تقریباً 15 سال سے واقف ہیں مجھ سے, تو میری آپ سے گفتگو میسنجر کے ذریعے وغیرہ تمام طریقے سے ہوتی رہی تھی, اور ہم آپ کے ہر مشاعرے میں اس وقت میں حصہ بنا ہوں آپ کا اور رہا ہوں. اور 2018 میں جب میں حج کے لیے گیا تھا, تو جب سے تھوڑا سا یہ فیس بک سے تھوڑی دوری اختیار کر لی تھی, اور پھر وہ میرا دل ادھر جو ہے مائل ہو ہی نہیں پایا دوبارہ, میں آپ کو بتاؤں. جی بالکل صحیح جناب, یہ تھے ہمارے صدر محترم جنہوں نے اپنا کلام بلاغت نظام سنایا. اور سارے حضرات کے لیے میں کہنا چاہوں گا کہ محفل اتنی حسین ہو تو پھر کون چاہے گا چھوڑ کر جائیں, کیجئے کیا کہ کچھ تقاضے ہیں اس سے نظریں نہ موڑ کر جائیں. ملتمس ہوں میں میر محفل سے, گر اجازت ہو میر محفل کی, بزم کا اختتام فرمائیں. چلیے, تمام شعراء کے کلام تو میں نہیں سن پایا, لیکن میں نے الطاف بخاری صاحب کا بھی سنا ابھی آخر میں, اور آپ کا نعت نہیں سنی تھی ایاز بھائی, لیکن آپ کی غزل سنی تھی. کیا تھا وہ, تخلیہ ردیف والی. پنڈت پریم بریلوی کو سنا تھا, عظما صاحبہ کو نہیں سن پایا. میری بدقسمتی کہ یہ ہے جو بھی. ہاں بہرحال جتنا میں نے سنا سب کے کلام ماشاءاللہ بہت بہترین رہے, اور مطلب یہ بڑے اچھے اچھے جو ایک وہ مشاعرے ہوتے ہیں نا, وہاں بھی سننے کو شاید نہیں ملتی اس طرح کے اشعار, جن کو اچھے سے مراد میرا مطلب عوامی مشاعرے, جی جی جن کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی کلامی خبار بھائی, کہ میں تعداد کم رکھوں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سن سکیں. وجہ پتہ کہ جب وہ بھیڑ چال ہو جاتی ہے نا, جب 100 کے قریب لوگ ہوں, تو وہ مجھے کم از کم میرے دل کے قریب نہیں ہے. وہ میرے دل کے قریب اسی طرح ہے کہ 4-5 لوگ ہوں, ہم ایک یہ اچھا ہے. اس کی ریکارڈنگ تو موجود ہے. خمار صاحب آپ عظما کا کلام سنیے گا ذرا. ہاں انشاءاللہ میں سن لوں گا بالکل. ویسے میں پہلے بہت سنا ہے, میں نے عظما صاحبہ کو اکثر بیشتر سنا ہے زوم کے مشاعروں میں, آن لائن مشاعروں میں سنا ہے, دیکھا ہے ان کو,
اور اچھا کلام کہتی ہیں، مجھے معلوم ہے، میں جانتا ہوں، میں نے کہا تھا ایاز بھائی سے کہ بہت اچھا کلام وہ کہتی ہیں. ہاں تو ویورز جس تو مشاعرہ بہرحال چلیے ٹھیک ہے. جی اب میں ایاز صاحب سے کہوں گا، کیونکہ ایاز صاحب جو ہیں اس پروگرام کے روح رواں ہیں اور میزبان ہیں، لہٰذا وہ تمام جو شرکا ہیں ان کا، تمام شرکا کا آپ جو ہے شکریہ ادا کر دیں، اور پروگرام کے اب اختتام پذیر ہونے کا اعلان کر دیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی دوبارہ زندگی میں، جی سب سے زندگی پہلے رہی تو تو. میں محترمہ عظمیٰ سحر صاحبہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے آپ کے لیے ٹائم نکالنا بھی ذرا مشکل تھا، مجھے پتہ چلا، آئندہ سے میں اس کا بھی احتیاط رکھوں گا. اور الطاف بھائی میرے دوست ہیں، وہ تو ماشاءاللہ جب میں انہیں کہتا ہوں وہ آ جاتے ہیں، ان کا بھی شکریہ. اور میرے محترم صدر محفل آج کے جناب خمار بھائی، آپ کا بھی، اور پنڈت بریلوی صاحب جو ہے وہ بیچارے آف اینڈ آن چل رہے تھے، لیکن بہر طور انہوں نے کافی دیر ساتھ نبھایا. تو آپ سب حضرات کا شکریہ، اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ دوبارہ نشست رہے گی، چونکہ تشنگی ابھی بھی باقی ہے میرے دوست. تو انشاءاللہ پھر کسی نشست میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور یہ مشاعرہ جو تھا یہ سب کو میں بتا دوں کہ ٹک ٹاک پہ بھی، ٹویٹر پہ بھی، فیس بک پہ بھی، اور یوٹیوب پہ بیک وقت یہ جا رہا تھا. ٹھیک ہے جی، یہ 4 فورم پہ بیک وقت اویلیبل تھا. ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، وہی واہ واہ. ٹھیک ہے، چلیے سنیں گے انشاءاللہ. بڑی جی، اللہ حافظ.